नसीहा इंस्टीट्यूट में 3 बच्चों ने कुरान मजीद को मुकम्मल किया है, हिफ्ज कंप्लीट कर चुके हैं। चूँकि यहाँ तक पहुँचने में इनके वालिदैन का बड़ा अहम किरदार रहा है, इसलिए जिन बच्चों के वालिदैन यहाँ पर मौजूद हैं और जिन्होंने हिफ्ज को मुकम्मल किया है, मैं स्टेज पर उनके वालिद गिरामी को दावत देना चाहता हूँ। नसीहा इंस्टीट्यूट की जानिब से उनकी हिम्मत अफजाई और हौसला अफजाई के लिए सालपोशी की जाएगी। इसलिए सबसे पहले जनाब हाफिज हुज़ैफ, जिन्होंने इस इदारे में हिफ्ज को मुकम्मल किया है और दौरा करना बाकी है, इसके बाद दौर का सिलसिला होगा, फिर बाद में इन तमाम को सनद भी दी जाएगी। काबिल मुबारकबाद हैं इनके वालिदैन और ये तालिब इल्म जिन्होंने कुरान मजीद को मुकम्मल किया, हिफ्ज कंप्लीट किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन तमाम बच्चों को जिन्होंने हिफ्ज को मुकम्मल किया, इन हुफाज को अल्लाह रब्बुल आलमीन तरक्कियों से नवाजे और इनके लिए जो भी फजाइल और बरक़ात हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन से कभी उम्मीद है ये फजाइल और बरक़ात इनको हासिल होंगे। तो सबसे पहले जनाब हाफिज हुज़ैफ गार्जियन जमशेद पठान, मैं जमशेद पठान को स्टेज पर बुलाना चाहता हूं कि आप तशरीफ लाएं और आपकी सालपोशी की जाएगी। माशाल्लाह आपका बच्चा तो हाफिज कुरान बन गया। इंशाअल्लाहुल अजीज क़यामत के दिन आपके सर पर भी ताज रखे जाएंगे, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हमें इस सिलसिले में यही रहनुमाई करती है। आप आगे जाएं, फजीलतुल शेख अब्दुल गफूर जामई हफिज़हुल्लाह के हाथों आपकी सालपोशी की जाएगी, आपकी हिम्मत अफजाई की जाएगी, क्योंकि आज आपका बेटा हिफ्ज़ कुरान मुकम्मल हो कर चुका है। इससे बड़ी खुशनसीबी और क्या हो सकती है। वाक़ईतन दुनिया के अंदर जब लोग बहुत सारी डिग्रियां हासिल करते हैं, स्टेज पर उन्हें बुलाया जाता है तो वह गर्व महसूस करते हैं, फख्र महसूस करते हैं। इससे बड़ा फख्र मैं नहीं समझता कि कोई और होना चाहिए, क्योंकि सबसे अफजल किताब अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब कलाम इलाही को इनका बच्चा हिफ्ज मुकम्मल कर चुका है। इससे बड़ी और फख्र की बात क्या हो सकती है। तो ये जनाब जमशेद पठान थे जिनके बेटे ने कुरान मजीद को मुकम्मल हिफ्ज किया है। अब दूसरे नंबर पर मैं दावत देना चाहता हूं हाफिज रेहान शेख को। इनके वालिदे मोहतरम हैं जनाब मोहम्मद फैयाज शेख। मोहम्मद फैयाज शेख इनके बेटे ने भी हिफ्ज को मुकम्मल किया है और इंशाअल्लाहुल अजीज बाद में इनको सनद भी दी जाएगी। तो मैं मोहम्मद फैयाज शेख को दावत देना चाहता हूं, आप सामने आए। माशाअल्लाह आपका बेटा हाफिज कुरान बन चुका है, ये आपके लिए बड़ी खुशनसीबी की बात है। मिलिए, सबसे मिलिए। देखिए आज इनका बेटा हाफिज कुरान बन चुका है और सारे लोग देख रहे हैं, सबके अंदर ये हिम्मत जाग रही है कि ये भी अपने बेटे को जरूर भी जरूर हाफिज कुरान बनाएंगे, क्योंकि जो लोग इस रास्ते में कोशिशें करते हैं, मेहनतें करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन गैब से उनकी मदद करता है। और वाक़ईतन कुरान मजीद का हिफ्ज करना, कई हदीसें हमें इस सिलसिले में रहनुमाई करती हैं कि जहां पर दुनिया में उनके लिए सुरखरुई है, आखिरत में भी उनके लिए सुरखरुई और कामयाबी से वो हमकरार होंगे। तो फजीलतुल शेख मौलाना इदरीस उमरी हफिज़हुल्लाह को मैं दावत देना चाहता हूं कि आप अपने मुबारक हाथों से जनाब फैयाज शेख की सालपोशी करें। वाक़ईतन ये काफी फख्र की बात है और काबिल सताइश है, मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं आप इसी तरह से अपने बेटे पर ध्यान दें और इसी तरह से दीनी तालीम के लिए वक्फ कर दें और जरूर भी जरूर ये अपनी जिंदगी में आप ठान लें कि आगे चल करके मेरा बेटा दीन के दाई बन करके उभरेंगे और किताब सुन्नत की तर्जुमानी करेंगे, घूम फिर करके किताब सुन्नत के चिराग को पूरी दुनिया के अंदर रोशन करेंगे। ये आप आज ही से अपने अंदर तहैया कर लीजिए, अज़्म बिल जज़्म कर लीजिए, अज़्म मुसम्मम और पुख्ता इरादा कर लीजिए। अल्लाह ताला आपके बाजू को, अल्लाह ताला आपके दस्तो बाजू को मजबूत करे और इस काम में अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी गैबी मदद फरमाए। अब मैं एक तीसरे हाफिज कुरान को दावत देना चाहता हूं। आप अपनी आंखों से देखें कि ये 3 हुफाज जो आपके सामने बुलाए जा रहे हैं, इन्होंने कुरान मजीद को हिफ्ज मुकम्मल किया है। जनाब अब्दुल रहमान पंच,
ان کے والد محترم کا نام ہے جناب عبدالصمد صاحب. میں جناب عبدالصمد صاحب کو دعوت دینا چاہتا ہوں اسٹیج پر کہ آپ تشریف لائیں, آپ کی بھی سال پوشی کی جائے گی. ماشاء اللہ العزیز, یہ دیکھیے جناب عبدالصمد صاحب ہیں, آج ان کا لڑکا نصیحہ انسٹیٹیوٹ سے باضابطہ قرآن مجید کو حفظ مکمل کر چکے ہیں. میں فضیلت الشیخ حاشم مدنی حفظہ اللہ کو درخواست کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے مبارک ہاتھوں سے ان کی سال پوشی کریں. آپ کا بیٹا تو حافظ قرآن بن گیا, آپ کو اس بات پر خوشی ہونی چاہیے, اور واقعتاً یہ آپ کے لیے قابل فخر ہے, قابل ستائش کی بات ہے. اور ان کے والدین, شاید ان کی امی بھی یہاں موجود ہے, ان کی بڑی محنتیں رہی ہے اس بچے کو حافظ قرآن بنانے میں, ان کی کافی محنتیں رہی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے, اللہ رب العالمین ان کی کوششوں کو قبول فرمائے. آج دیکھ لیجئے نصیحہ انسٹیٹیوٹ کی جانب سے یہ بچہ حفظ قرآن کو مکمل کیا ہے. آپ اسی طرح سے اپنے بیٹے کے پیچھے لگے رہیں اور ان کو دین کے داعی اور مبلغ بنانے کی کوشش کریں, دین کے راستے میں آپ وقف کر دیں تاکہ آگے چل کر کے اسی طرح سے ادارے کے نام کے ساتھ ساتھ آپ کے نام کو بھی روشن کریں گے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بتاتی ہے کہ جو بچہ حفظ قرآن مکمل کرتا ہے تو قیامت کے دن ان کے والدین کے سروں پر تاج رکھے جائیں گے. دنیا میں کوئی بڑی ڈگری حاصل کر لے تو باضابطہ نیوز پیپر کی فرنٹ پیج پر شائع کیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ دیکھو فلاں نے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کر لی ہے, فلاں نے ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کر لی ہے, تو فلاں نے انجینئر کی ڈاکٹری حاصل کر لی ہے. اس طرح سے بے شمار قسم کے سرٹیفکیٹ انہیں دیے جاتے ہیں, تہنیت اور مبارکباد پیش کی جاتی ہے. آپ کے لیے اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ صاحب کے سامنے آپ کے ان کے والدین کے سروں پر تاج رکھے جائیں گے. یہ بڑی خوشی کی بات ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ان کے حوصلے کو مضبوط کرے, اور اسی طرح سے جتنے بچوں نے حفظ مکمل کیا ہے یا اللہ رب العالمین سب کو قرآن یاد رکھنے اور اسی طرح سے مستقبل میں دین کی خدمت کرنے کی اللہ رب العالمین توفیق عطا فرمائے. اور بھی بچے ہیں جو قرآن مجید کے حفظ کو مکمل کرنے والے ہیں, بعد میں انشاءاللہ ان کو سند بھی دی جائے گی, کیونکہ قرآن کا ایک پروسیس ہوتا ہے. حفظ مکمل کرنے کے بعد انہیں کئی مرتبہ دور کرایا جاتا ہے. جب پرفیکٹ ہو جاتے ہیں تو پرفیکٹ ہونے کے بعد انہیں جو ہے مکمل طور پر سند دی جاتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اس ادارے کو اللہ رب العالمین ترقیوں سے نوازے. اچھا, ایک چیز اور ہے جیسا کہ میں بتانے ہی والا تھا, یہ اساتذہ جو ہوتے ہیں یہ دراصل طلبہ کو نکھارنے میں سب سے بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں, کیونکہ اگر ایک استاذ ان کے پیچھے یعنی طلبہ کے پیچھے محنت اور کوشش نہ کریں تو یہاں تک وہ نہیں پہنچ سکتے. ایک طلبہ کو بہت بڑے عالم بنانے میں سب سے بڑا کردار جن سے اہم شخصیات ادا کرتی ہیں ان میں سے ایک استاذ گرامی بھی ہوتے ہیں, ان کے اساتذہ ہوتے ہیں, معلمات جو بچیوں کو بھی پڑھا رہی ہیں, وہ سب کے سب ہاتھ دھو کر کے ان کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. ان کی محنتیں اور کوششیں ہوتی ہیں, جگہ جگہ پر ان کی رہنمائی کرتے ہیں, اور اس اعتبار سے ان کے پیچھے اس اعتبار سے زیادہ ان کی توجہ دیتے اور دھیان دیتے ہیں جس پر وہ آگے چل کر کے یہاں تک اور اس مقام تک پہنچتے ہیں. تو جتنے بھی اساتذہ اس میدان میں کام کر رہے ہیں سب سے پہلے تو خصوصیت کے ساتھ وہ مبارکبادی کے مستحق ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو بھی قبول فرمائے, اور نصیحہ انسٹیٹیوٹ کے ذمہ داران کو بھی اللہ رب العالمین اجر عظیم سے نوازے, اجر جزیل سے نوازے کہ انہوں نے اتنا بڑا پلیٹ فارم ہمارے سامنے لا کر کے دیا ہے کہ جن کی روشنی میں یہاں کے طلبہ اور طالبات آگے بڑھ سکیں اور دین کے ساتھ ساتھ عصری علوم کو بھی وہ حاصل کر سکیں. میں تمام کے شکریہ کے ساتھ اپنی بات کی اختتام کا اعلان کرتا ہوں.